अस्सलाम वालेकुम। हिजर के आंसू पार्ट 3 में आप सबका वेलकम है। इस्लामाबाद की शिफाफ सड़कों पे बहुत सी गाड़ियों में मुनासिब रफ्तार से चलती वो सफ़ेद सिटी सुर्खों और सफ़ेद फूलों से सजी अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां थी, जिसकी फ्रंट सीट पर एक खूबरू मर्द लब बेचते बैठा न जाने की सोच में डूबा था, जबकि पीछे एक स्टाइलिश सी मगरूर औरत नज़र का चश्मा लगाए अपने मोबाइल में मगन थी, जबकि दरमियान में बैठी वो दुल्हन जो बेतासुर चेहरे के साथ कानों में गूंजती आवाज़ों से पीछा छुड़ाने की कोशिश में थी, जबकि उसके बाएं पहलू में एक खूबसूरत तरहदार सी लड़की बैठी थी। कुछ लम्हों के बाद गाड़ी अब्बासी वाला के शानदार गेट के सामने रुकी तो गेट खुलते ही वो गाड़ी शानदार पूर टेकोपा पलसती अपनी जगह पे रुकी तो ड्राइवर ने निकलते ही मुस्तैदी से अगला दरवाज़ा खोला और सफ़ेद सूट में मलबूस वो मर्द बाहर निकला, जबकि पिछला दरवाज़ा खोलते औरत के बाद वो लड़की की मदद के साथ बेजान मूर्ति नुमा दुल्हन भी बाहर निकली। ऐसी बेटियों के ही वालिदैन के कंधे उनकी बधाई के वक्त ढलके होते हैं। कानों में गूंजती बाज़कश तेज़ तर हो रही थी और इसकी पुकार इतनी तेज़ थी कि इसे सामने मौजूद होती कार्रवाई या साथ खड़े नफूस की बातों की समझ न आ रही थी। ऐसी मुँहज़ोर बेटियों को पैदा होते मार देना चाहिए। ये देखो, अगर इसी से करनी थी तो वालिदैन को जलील क्यों करवाया। बाप को अटैक आ गया जब सुना उससे शादी कर रही है बेटी। ना जाने कौन कौन सी सरगोशियाँ थी जो रूह जिस्म को जलसाए जा रही थी। उसकी बेरंग आंखों और चेहरे से टपकती वहशत को देखते सब ने रस्मों को मुलतवी करते उसे उसके कमरे में पहुंचाने की तैयारी की। कमरे का दरवाज़ा हौले से खुलते उसने कमरे में कदम रखा, लेकिन वो कदम रखते ही टक के रुक सा गया, लेकिन फिर फ़ौरन गहरी सांस भरते खुद को कंपोज करते तायराना निगाह पूरे कमरे पे डाली। फ्रेश फूल मिसले हुए नीचे पड़े थे जो कि शायद कमरे की सजावट के लिए इस्तेमाल किए थे। बेड की चादर नीचे पड़ी थी। जेवरात कमरे में जगह बा जगह पड़े अपनी नाकदरी पे रो रहे थे। उसने भारी होते दिल के साथ कदम आगे बढ़ाए तो निगाह कमरे के वस्त में पड़े क्रिस्टल टेबल के पास फेंके नेट के ब्राइडल दुपट्टे पे गई और फिसलती निगाह कुछ फासले पे पड़ी शॉल पे पड़ी। उसने जेवरात को बचाते कदम आगे बढ़ाए और आंखों के ज़रिए इसे ढूंढने की कोशिश की, जो कि ड्रेसिंग के साइड पे बेड के पास घुटनों के बल झुकी लहंगे में बलबूस उलझे जोड़े और बिखरी हालत के साथ उसकी दुल्हन बैठी थी। प्रीज़े, उसने नरमी से उसे पुकारा, लेकिन जवाब ना दर्द। प्रीज़े, उसने कदम आगे बढ़ाते उसके नज़दीक आते उसके कंधे पे हाथ रखा तो उसने करंट खा के उसकी तरफ देखा। हिरनी जैसी स्याह काली फैले हुए मेकअप और मस्कारे काजल से बोझल रोने से सूजी हुई निगाहें उसके अंदर तक शगाफ डाल गईं। ऐसे क्यों बैठी हैं? उसने निस्बतन हल्के फुल्के अंदाज में उससे पूछा तो उसका ये अंदाज क़यामत ढा गया। वो शाऊर की मंजिलें तय करती कंधे पे उसका लम्स महसूस करती झटके से उसका हाथ हटाती उठी। प्रीज़े, उसके अंदाज की काट पे वो ज़ख्मी अंदाज में उसे पुकार उठा। मर गई प्रीज़े। उसके बेतासुर बेरहम जवाब पे उसने तड़प के उसकी तरफ देखा और वो एक कदम उसके करीब हुआ। ऐसे मत कहें प्लीज़। वो गोया इल्तिजाइया हुआ और हाथ उसके कंधे पे रखने चाहे, लेकिन वो करंट खाते फासले पे हुई। क्यों किया ऐसा? बताओ ना, क्यों किया ऐसा? उसने भीगती आंखों से उसकी आंखों में देखते गोया वार करने की कोशिश की और ये वारकारी ना गया। आप जानती हैं मैं आपसे मोहब्बत। उसने नरमी से कुछ कहना चाहा कि इस वक्त उसकी कंडीशन समझना ज़रूरी था। उसके अल्फाज उसके मुंह में थे जब वो पड़ी, नाम मत लेना उस मोहब्बत का मेरे सामने। वो चीख उठी। मोहब्बत के नाम पे तुमने हवस से डसा है मुझे। अपनी हवस को मोहब्बत के नाम नहाद पर्दे में मत छुपाओ जाविया रबास। वो उसकी तरफ देखती फंकारते हुए बोली तो वो जैसे शर्मदा रह गया। क्या बकवास कर रही हैं आप? निकाह किया है मैंने आपसे। कौन सी हवस की बात कर रही हैं आप?
اس نے اب کہ تھوڑی سختی سے پوچھا تو وہ اس سے زیادہ سختی اور زور سے چیخی، بکواس تم کر رہے ہو کہ میں کس نے حق دیا تمہیں کہ تم میری زندگی سے کھیلو؟ زندگی تباہ کر دی ہے تم نے میرے اپنے کی نظر میں مجھے ختم کر دیا، تم نے مار دیا ہے۔ کچھ ایسا کیوں کیا؟ ایسا بتاؤ، کیوں لوٹا مجھے بتاؤ زاویہ رباسی۔ اس کا گریبان نوچتی وہ حلق کے بل چلائی، بلکہ وہ شرشرتا سا اس سے پہلے کچھ بولتا جب اس نے مزید زہر اگلا۔ چلے جاتے کسی کوٹھے پہ، تم کر لیتے اپنی ہوس پوری، کم از کم کسی کی زندگی تباہ تو نہ کرتے۔ ہوس کو تو کوٹھوں پہ بھی پوری ہوتی ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ زاویہ آلود الفاظ پورے کرتی، اس کا ہاتھ پوری قوت سے گھوما، چٹاخ اس کے منہ کی، اس کے ہاتھ کی شدت سے وہ کچھ فاصلے پہ بیڈ پہ الٹے منہ جا گری۔ بکواس بند کریں اپنی، وہ زور سے چیخا، لیکن وہ جو اس کے تھپڑ پہ ساخت گری پڑی تھی وہ بچھڑی شیرنی کی مانند اس پہ پھول پڑی۔ سچائی کا گھونٹ تم جیسے گھٹیا ہوس کا شکار کمزور مرد کے لیے اتنا ہی کڑوا ہوتا ہے جسے وہ بازو کی طاقت کے زور پہ پینے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کا لفظ ایسے زہر میں ڈوبا تھا جسے پینا شاید ناممکن تھا، جبکہ اس کے لفظوں پہ اس کا دماغ جھنجھنا اٹھا۔ کمزور مرد، میں ہوس کا شکار کمزور مرد ہوں؟ اس کے قریب آتے وہ اس کے دونوں کندھے دبوچتے سرخ آنکھوں سے اسے دیکھتے سختی سے بولا، مجھے چھونے کی کوشش مت کرنا، ہاتھ ہٹاؤ۔ اس کی گرفت اگرچہ دل دہلانے والی تھی، لیکن وہ کمزور پڑے بغیر اس کے ہاتھ ہٹانے کی کوشش کرتی زور سے بولی، چلائیے مت۔ وہ اس سے بھی زیادہ زور سے چلایا، لیکن وہ جو اپنی ذات کے دکھ میں ماتم کنا تھی اسے دھکا دیتی چلا اٹھی، اپنے جسم کی غلاظت مجھ سے دور رکھو اور جا کے کسی کوٹھے پہ اپنی جیسی لڑکیوں کو ان غلاظت میں ڈبو۔ اس کا نفرت میں ڈوبے الفاظ گونجے تو سامنے موجود مرد کا دماغ بلبلا اٹھا۔ ہوس کا پجاری ہوں نا، تو چلیں اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہوس کے شکار کمزور مرد کوٹھوں پہ عورتوں سے کیسا سلوک کرتے۔ اسے زور سے پیچھے بیڈ کی طرف دھکا دیتے وہ سرد و مہری اور خشونت سے بولا تو اس کا دل زور سے سکڑا، اور تب اس نے اس کی سمت دیکھا تو دل حلق میں آن اٹکا۔ سفید قمیض کے کھلے بٹنوں میں جھلکتا کشادہ سینہ، بکھرے بال، بیچے ہونٹ اور سرخ آنکھیں اسے اندیکھے طوفان کا پیش خیمہ لگ رہی تھی۔ دیکھو قریب مت آنا، وہ اسے خود کی طرف بڑھتا دیکھ کے بخلا اٹھی، لیکن اس نے ایک پل میں اس پہ قابو پا لیا تو وہ چیخ اٹھی، نہیں ایسا مت کرو پلیز۔ اس نے اسے دور کرنے کی کوشش کرتے التجا کی، لیکن اس ضد و جنون میں ڈوبے اس مرد کو خود سے دور کرنا کم از کم اس جیسی نازک اندام اور کمزور حواس کی لڑکی کے لیے ناممکن تھا۔ خدا کے لیے زاویہ رباس، مجھے یوں پامال مت کرو، مجھ سے میری ذات کا غرور مت چھینو۔ اسے درندگی پہ اترتے دیکھ کے وہ گڑ گڑاتی، لیکن وہ کانوں لپیٹ اپنے اندر لگی اس کے لفظوں سے سلگتی آگ کو بجھانے کی کوشش میں تھا، جبکہ وہ درد کی شدت کو برداشت کرتی آدموئی ہونے لگی۔ اس کا بے جان بکھرا وجود باہوں میں پڑے وہ اس طرح سے جھپنے لگا کہ اس کے انداز میں خود بخود خماری اور نرمی بکھرنے لگی، جبکہ اس کو خود پہ چھائے دیکھ کے اس کی مزاحمت دم توڑنے لگی، اور اس مرد کے مضبوط بازوؤں میں ضد و جنون کی جنگ لڑتے اس مرد کے سامنے وہ نازک لڑکی اس ذلت اور ذات کے غرور کے لٹنے پر حواس توڑتی چلی گئی، اور کمرے میں اندھیرے کی مانند اس کی زندگی میں بھی اندھیرا چھانے لگا، گہرا دبیز اندھیرا، جس کے بعد سحر کی توقع بھی ختم ہو جاتی تھی۔